अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं हकीम मियां मोहम्मद अफजल अल हिजाज दुआ खाना का प्लेटफार्म से। तो नाजरीन, आज हम बात करेंगे ड्रग के हवाले से कि नशा क्या है और नशे के हमारे माशरे के अंदर क्या असरात हो रहे हैं। हमारी नौजवान नस्ल इस नशे की वजह से क्या तबाह हो रही है या कि फ़ायदा हासिल हो रहा है। तो नाजरीन, नशा जो है हमारे माशरे के अंदर 4-5 किस्म का किया जाता है, जैसे कि नंबर 1 अफ्यून हो गई, नंबर 2 चरस, नंबर 3 पाउडर, नंबर 4 आइस। इसके अलावा टीके वगैरह भी यूज़ किए जाते हैं। इसके अलावा यानी जो अफ्यून का डोडा होता है उसका भी लोग जो है ना कावा बना बना के पीते रहते हैं। ठीक है जी। और या जब इन चीज़ों से थक जाते हैं तो बाद लोग फिर जो है वो इंजेक्शन लगाना शुरू कर देते हैं। तो कई लोग जो हैं उनके पास इस किस्म का नशा और भी आता है, जैसे सिरप की शक्ल में मुख्तलिफ मेडिकल स्टोर से वो लेके यूज़ करते हैं अपने नशे की आग को बुझाने के लिए। तो दोस्तों, ये है नशा। नशे से हम कैसे निजात हासिल कर सकते हैं? तो मेरे भाइयों, नशा जो है हमारी बॉडी पर जो है ना मुज़र असरात पैदा करता है। ये इंसान के जो ब्रेन सेल होते हैं उनको डेड कर देता है। इसके अलावा हमारी बॉडी के जो मसल्स होते हैं उनको ये डिस्ट्रॉय कर देता है, तबाह कर देता है। इसके अलावा हमारे जिगर पे, लिवर पे बड़ी तेज़ी से ये असरअंदाज होता है। इसके साथ साथ इंसान को हार्ट जैसे प्रॉब्लम जो है ये नशे की वजह से होते हैं। तो दोस्तों, इसके अलावा इंसानी बॉडी का जो खून होता है वो भी इस नशा करने की वजह से जल सड़ जाता है। तो मेरी ये बात करने का मकसद ये है कि आप नशा के बारे में समझ जाएं कि इसके नुकसानात क्या हैं और इस नशा से बचने की कोशिश करें। दूसरी बात ये है कि हमारे मुआशरे के अंदर नशा जो है करने की वजह से इंसान का कोई स्टेटस नहीं रहता, इंसान की कोई इज़्ज़त नहीं रहती, इंसान का कोई जो है ना किसी भी हवाले से उसको अच्छा नहीं गर्दाना जाता। जो लोग नशा करते हैं तो उनको यहाँ तक ये नशा ले आया कि वो बकारी बन गए हैं, ऐसी उनकी तबीयत हो चुकी है। उनको अब नशा करने के लिए पैसे भी अवेलेबल नहीं हैं। जो लोग खाते पीते घराने के से तल्लक रखते हैं वो तो उतनी देर तक चलते रहते हैं जब तक उनको घर से पैसे वगैरह मिलते रहते हैं, तो वो उनका निज़ाम चलता है। अदरवाइज़ पैसे मिलने तक अलग बात है, उनकी सेहत का इतना नुकसान हो, नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान हो जाता है कि जो पूरा करना जो है वो मुश्किल होता है। तो मैं दोस्तों आपको ये बताना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ने इंसान को अपना नैब बनाया है। अल्लाह ताला ने इस इंसान को ही कहा है कि ये अशरफुल मखलूक़ात है। तो कमो बेश उलमा फरमाते हैं कि इस दुनिया के अंदर समझ लो कि तकरीबन अल्लाह ने 18,000 आलम पैदा किए हैं। तो उन सब आलमों में से ये जो ये दुनिया है इसमें एक इंसान को पैदा किया है, जिसे अल्लाह ने फरमाया है तू मेरा नायब है, तू सारी ये मखलूक़ात जितनी भी मैंने पैदा की है उन सब से तू आला है, तू अफजल है। तो दोस्तों, अपने आप को पहचानो कि हम कौन हैं, क्या कर रहे हैं, इस दुनिया में किस लिए आए हैं, हमारा आने का मकसद क्या है। तो जैसे अल्लाह ने फरमाया है ना कि ऐ इंसान, हमने तुझे मट्टी से पैदा किया है
اور کس لیے پیدا کیا ہے اس کا ایک مقصد ہے۔ جیسے اللہ نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، تو انسان جو ہے مختلف معاشرتی برائیوں کے اندر جب یہ گرتا جا رہا ہے تو یہ اپنا سٹیٹس، اپنے آنے کا مقصد جو ہے نا یہ بھول چکا ہے۔ تو جو لوگ ایسی چیزوں سے دور ہوتے جا رہے ہیں، جو اپنے آنے کا مقصد بھول چکے ہیں، جنہیں یہ نہیں پتہ کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ زندگی جو دی ہوئی ہے یہ کتنی قیمتی ہے اور یہ ایک بار ہی ملنی ہے، تو اس کو زندگی کو ہم نے کیسے گزارنا ہے؟ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق گزارنا ہے، اللہ کے فرمان کے مطابق اس زندگی کو گزارنا ہے۔ تو جو لوگ اس بات سے دور ہو چکے ہیں، بھول گئے ہیں، تو وہ پھر جو ہے نشہ جیسی لعنت کے اندر گر چکے ہیں۔ تو دوستو اس حوالے سے میں نے آپ کو آگاہی دی ہے، نشہ کے حوالے سے انشاءاللہ مزید آپ کے ساتھ بات چیت ہوتی رہے گی، اور دنیا کے اندر جتنی قسم کے نشے پائے جاتے ہیں جو لوگ یوز کر رہے ہیں، اور ایلوپیتھک دنیا کے اندر بھی ان کا استعمال ہو رہا ہے مختلف بیماریوں کو ختم کرنے کے لیے، حالانکہ وہ بیماریاں ختم نہیں ہوتی، وہ نشے انسانی باڈی پر انجیکٹ کیے جاتے ہیں اور انہی کی وجہ سے انسانی باڈی پر بھی سائیڈ ایفیکٹ آ رہے ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم سلسلہ وار آپ کو آگاہ کرتے جائیں گے کہ کتنی قسم کے نشے جو ہیں اس دنیا کے اندر استعمال ہو رہے ہیں۔ تو دوستو ہم نے آپ کو آگاہی دینے کا مقصد یہ ہے کہ الحجاز دعا خانہ میں ہم نے ایک کوشش کی ہے، صحیح کی ہے کہ جتنے بھی ہمارے بھائی جو اس نشہ جیسی لعنت کے اندر مبتلا ہو چکے ہیں وہ الحجاز دعا خانہ پر تشریف لائیں۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم ہر قسم کے نشے کا کامیاب اور بہترین علاج کرتے ہیں۔ کوئی لمبا چوڑا علاج نہیں ہے کہ مہینوں کے حساب سے 2 4 6 مہینے میڈیسن کھانا پڑے گی، یا 6 مہینے کے لیے سنگل باندھ کے اس کو کسی جگہ مطلب کہ قید کرنا پڑے گا۔ ایسا کوئی مسئلہ نہیں، نہ کوئی قید ہے، نہ کوئی ٹیکہ ہے، نہ کوئی باندھنے کی ضرورت ہے۔ میڈیسن یوز کرنا شروع کریں تو نشے سے آپ نجات پا سکتے ہیں۔ نشہ کرنے والوں کو اعصابی کمزوری ہو جاتی ہے، پٹھوں کی کمزوری ہو جاتی ہے۔ نشہ جب چھوڑتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، آنکھوں سے پانی آنا، ناک سے پانی بہنا شروع ہو جانا، اور جسم کا ٹوٹنا، بے چینی پیدا ہو جانی، یا بھوک نہ لگنا، یا بھوک بہت زیادہ لگنا، یا قبض کی شکایت ہو جانی، یا موشن لگ جانے۔ اس طرح کے یہ سارے مسائل جتنے بھی نشے کی وجہ چھوڑنے کی وجہ سے پیدا ہوتے ہیں، وہ الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس کے لیے ہم نے اتنے زبردست قسم کے ٹانک بنائے ہیں کہ وہ دوسرے دن ہی کور کر جاتے ہیں، نشہ کرنے کی ضرورت پیش نہیں آتی۔ ہر قسم کے نشے کا ہمارے پاس گارنٹی سے اور کامیاب علاج ہے۔ آپ آئیں، تشریف لائیں، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت اور تندرستی سے نوازے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت والی زندگی عطا فرمائے اور اس نشے جیسی لعنت سے آپ کو جلد از جلد چھٹکارا حاصل ہو جائے۔ السلام علیکم۔